अस्सलाम वालेकुम नादरीन, मैं हूं नईम मसूद, कालम निगार रोज़नामा जंग। दोस्तों, मेरे लिए एक बड़ी बाइस मुसर्रत बात थी। मैंने चाहा मैं अपने दोस्तों से, अपने क़ारीन से, अपने नाज़रीन से इसे शेयर करूं। पिछले दिनों मालूम हुआ, मैं इस्लामाबाद में था और इस्लामाबाद जा कर के मुझे मालूम हुआ कि PHEC यानी पंजाब हायर एजुकेशन कमीशन, इसके तहत पंजाब भर के वाइस चांसलर्स की एक ट्रेनिंग नशिस्त हुई। लाहौर के एक मकामी होटल में 3 रोज़ा या 3 से 4 रोज़ा ये एक तरबीती नशिस्त थी। जब मैं कहता हूँ कि यूनिवर्सिटी के असातिज़ा को भी ट्रेनिंग सेशन से गुजरना चाहिए, अगर ब्यूरोक्रेसी के लोग गुजरते हैं, अगर दूसरे लोग गुजरते हैं, महारतें आती हैं। जिस तरह आपने देखा कि पेंडेमिक में इस तरह की एक हाइब्रिड तरीक़ा तदरीस, या आप कह लें कि एक ब्लेंडेड तरीक़ा तदरीस सामने आया, तो सब टीचर्स के पास कोई AP था, लेक्चरर था, या एसोसिएट प्रोफेसर था, या वो फुल प्रोफेसर था, उनके पास स्किल्स नहीं थी। आने वाला जो दौर मुझे लगता है, जो मैं समझता हूँ, जब तक टीचर में ये ब्लेंडेड, ये हाइब्रिड स्किल नहीं होगी, और नौजवान टीचर्स की जो अगली पौध आ रही है यूनिवर्सिटी में, चाहे वो कॉलेज में हो, स्कूल में भी हो, उनके लिए ये ज़रूरी है कि उनके यहाँ स्किल हो, वो बैठ के डिजिटली पढ़ा सकें। अगर फिज़िकली कभी ज़रूरत पेश आती है तो वो तो पढ़ाएंगे ही ना, वो तो 12 माह है, वो तो कन्वेंशनल, वो फॉर्मल एजुकेशन सिस्टम है। तो हम तरीक़ा तदरीस तो हमने किसी ज़माने में कोई 15 किस्म के पढ़े थे, तो उसमें ये डिजिटल लाइफ तो अब शुरू होगी। और वैसे भी जो ग्लोबल ट्रेंड्स हैं हायर एजुकेशन, इसमें आपको जहाँ पर कंप्यूटर्स का इल्म होना चाहिए, जहाँ पर आपको ये शऊर होना चाहिए कि आपकी यूनिवर्सिटी बतौर लीडर, एक वाइस चांसलर को शऊर होना चाहिए कि वो कम्युनिटी सेंटर है। फिर जो लिंकेजेस है, इंडस्ट्रियल लिंक्स, वो बहुत ज़रूरी हैं। इस लिंकेजेस के बगैर आप यूनिवर्सिटियों को खुद मुख्तार नहीं बना सकते। वैसे भी जब आप खुद मुख्तारी की बात करते हैं तो इकनॉमिक्स में भी आपको खुद मुख्तार तो होना पड़ेगा। किस लिए होता है एंटरप्रेन्योरशिप? ये एंटरप्रेन्योरशिप ही आपको आपके खुद मुख्तारी को जला बख्शती है ना। इसी तरह आप ग्लोबल जो ट्रेंड है, जो इमर्जिंग ग्लोबल ट्रेंड है पूरी दुनिया के, उसमें आप ये भी देखें कि इंग्लिश को एक आने वाले दिनों में हमें ये अवॉइड नहीं, पंजाबी से मुझे मोहब्बत है, उर्दू मुझे प्यारी है, लेकिन इंग्लिश को मैं अवॉइड नहीं कर सकता। तो आप पुराने माहिरीन तालीम को देखें, आप पुराने स्कॉलर्स को देखें, तो उन्हें एक से ज़्यादा लैंग्वेजेस आती थी। अब सोशल साइंसेस के हों या नेचुरल साइंसेस के या फिज़िकल साइंसेस के प्रोफेसर्स, उनकी ड्राफ्टिंग और उनको अपने, मैं तो कहता हूँ ये ड्राफ्टिंग के भी प्रोफेसर्स के ट्रेनिंग कोर्सेज होने चाहिए। देखिए, सीखता है बंदा विद द पैसेज ऑफ टाइम। जब जब ये हमारे नबी ने कहा कि गोद से गोर तक, तो जो मेरी बात पे सीख पा होते हैं यूनिवर्सिटीज़ के प्रोफेसर के, हमें क्यों ट्रेनिंग की ज़रूरत है? हम तो हार्वर्ड से PhD करके आए हैं। आप हार्वर्ड, हम तो ऑक्सफर्ड से, भाई आप हार्वर्ड में या ऑक्सफर्ड से PhD करके आए हैं, रिसर्च करके आए हैं किसी एक टॉपिक पे। आप टीचिंग की या एडमिनिस्ट्रेशन की ना रिसर्च करके आए हैं, ना ट्रेनिंग करके आए हैं, इसलिए सीख लेने में कोई हर्ज नहीं। बात को मुख्तसर करूं, बात ज़रा फैल गई, बात लंबी हो गई, तो हमें देखें मल्टीवर्सिटी के डिज़ाइनिंग भी इसी में आ सकती है, जिसे आप कंसोशिया मैनेजमेंट्स कहते हैं। कंसोशियम बनाएं यूनिवर्सिटीज़ के, तो उसमें आपकी जो ये स्किल्स हैं वो काम आ सकते हैं। अब मुझे ये उम्मीद है, मुझे नहीं, मेरा नहीं ख्याल कि मीडिया को इस ट्रेनिंग की एक पूरी ब्रीफिंग भी दी होगी, PHEC ने नहीं दी, तो जो चीदा लोग हायर एजुकेशन पे लिखते हैं, उन्होंने तो उनको प्रमोट ही करना था। कहीं वो क्रिटिसिज्म से डर के उन्होंने उन्हें एतमाद में नहीं लिया या नहीं बताया, तो जंगल में मोर नाचा, किसने देखा? नहीं तो खबरें तो बाहर आ जाएंगी, हम पूछेंगे भी दोस्तों से
ابھی میں اس پہ ایک گفتگو کروں گا بھی کہ ٹریننگ کروانے والے وائس چانسلرز کو کون تھے، کتنے اخراجات آئے. جتنے اخراجات آئے 3 4 دن ایک بڑے ہوٹل میں وائس چانسلرز رہے، یونیورسٹیوں سے دور رہے، اور اس میں یقیناً انہوں نے سیکھا ہوگا. قوم کا، صوبے کا کثیر پیسہ بھی لگا ہوگا اس سے. اب اگر وہاں پہ آپ نے کسی کو بٹھا کے دیکھیں، پہلے تو مجھے یہ امید ہے کہ فضول لوگ نہیں بٹھائے ہوں گے ٹریننگ کے نام پہ، فضول لوگوں کو ٹی اے ڈی اے نہیں دیے ہوں گے، یاریاں نہیں پالی ہوں گی، منوپلیاں نہیں بنائی ہوں گی. مجھے یقین ہے کیونکہ میں ہائر ایجوکیشن کو ایک سینسٹیو، اگر آپ کہیں تو میں تو ہائپر سینسٹیو ڈپارٹمنٹ سمجھتا ہوں. آپ دیکھیں پاکستان آرمی کے بعد پنجاب کی اگر ہائر ایجوکیشن کی اور ایجوکیشن کی اوور آل ایجوکیشن کی آپ تعداد دیکھیں تو ایک بہت بڑا ادارہ ایجوکیشن بنتا ہے. تو میں امید رکھتا ہوں کہ اس میں آپ نے اپنے منسٹر کو، جو راجہ یاسر ہمایوں سرفراز ہے، انہیں پوری پلاننگ میں، پوری اپنے معاملات میں رکھا ہوگا. کیونکہ مجھے تھوڑا سا پتہ ہے پی ایچ سی کے چیئرمین جو ہیں ہمارے بڑے اچھے ہیں، ڈاکٹر فضل احمد خالد صاحب، سابق وائس چانسلر ہے یو ای ٹی کے، بڑے باکمال آدمی ہیں، خاموشی سے کام کرنے والے ہیں. لیکن ان کی جو انڈرسٹینڈنگ ہونی چاہیے تھی، جو یونیورسٹیوں کا پرو چانسلر ہے، یعنی جو ہائر ایجوکیشن کا منسٹر ہے، یہ آئی نو ویری ویل وہ اتنی اچھی نہیں ہے، اور میں توقع نہیں رکھتا تھا کہ وہ اتنی اچھی نہیں رکھیں گی. ہماری عادت ہے، میں آپ کو یہاں ایک ایگزامپل دوں. کامسٹ ہے نا جی، تو کامسٹ جب بچوں سے فیس لیتی ہے، کامسٹ کی ساری برانچز تمام یونیورسٹیز، تو وہ کیپ پین لیتے ہیں پرائیویٹ کا، اور جب وہ سرکار سے گرانٹ لیتے ہیں تو وہ کیپ پین لیتے ہیں پبلک سیکٹر یونیورسٹیز کا. اسی طرح کو پی ایچ ای سی کا معاملہ ہے. میرا نہیں خیال کہ کوئی بڑا وقت پڑا ہوتا ہے. جو وزیر اعلیٰ ہے، جو سی ایم ہوتا ہے، ظاہر ہے 18ویں ترمیم کے تحت وہ چیف ایگزیکٹو ہے ہائر ایجوکیشن کا، لیکن گورنر کو بطور چانسلر اور وزیر تعلیم یا وزیر ہائر ایجوکیشن کو بطور پرو چانسلر آپ نہ آؤٹ کر سکتے ہیں، نہ کوآرڈینیشن کے باہر رکھ سکتے ہیں، اور نہ آپ بیوروکریسی کو، بیوروکریسی بھی ایک یونیورسل ٹروتھ بن گئی ہے پاکستان میں، اس کو بھی آپ باہر نہیں رکھ سکتے. ایک پورا جو آرگینوگرام ہے اس میں کوآرڈینیشنز بھی ہیں، وہ بھی آرگینوگرام سے آرگینوگرام ملتی ہیں. اگر آپ آرگینوگرام بناتے ہیں، فرض کرتے ہیں ہائر ایجوکیشن کا، تو آپ چانسلر سے شروع ہوتے ہیں یا چیف ایگزیکٹو سے شروع ہوتے ہیں، تو نیچے جا کے آپ کب کہاں اسٹوڈنٹ اور پیرنٹس لکھتے ہیں. جو یونیورسٹیوں کے مین سٹیک ہولڈر ہیں وہ تو یا اسٹوڈنٹ ہے یا والدین ہیں اور اس کے علاوہ اساتذہ ہیں. میں تو سٹیک ہولڈر وائس چانسلرز کو بھی نہیں مانتا. وائس چانسلر آئے گا جائے گا، وائس چانسلر تو کسی ایک یونیورسٹی کا پروفیسر ہو سکتا ہے، تو وہ کہیں 4 سال کے لیے جاتا ہے تو وہ ڈیپوٹیشن پہ جاتا ہے یا چھٹی لے کے جاتا ہے، کچھ اس طرح کا معاملہ ہے. تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا خالد آفتاب جیسے لوگ، خالد آفتاب، میں جب کبھی میرا جی سی سے تعلق تھا تو خالد آفتاب وہاں پرنسپل تھے، وہ اس کے بعد وائس چانسلر بن گئے. آج کل وہ یعنی جی سی لاہور کی بات کرتا ہوں جب یونیورسٹی بنی، آج کل وہ جو سرچ کمیٹی ہے وائس چانسلرز کی، اس کے بھی کرتا درتا ہے. لیکن اگر کوئی کہے کہ وہ ٹریننگ میں کمال دکھا سکتے ہیں تو شاید مجھے یقین نہیں آئے گا. اس لیے نہیں آئے گا کہ وہ کالجز کے پرنسپلز کی ٹریننگ میں تو بہت کمال دکھا سکتے ہیں، ننا منا ایکسپیرینس ہے ان کا یونیورسٹی کا، کوئی اچھا نہیں ہے. پھر جو انہوں نے کتاب لکھی ہوئی اپنے اساتذہ کے متعلق، جو انہوں نے رگڑا تھا جی سی کے، اور جو مجھے جی سی کے پتہ نہیں نظر بھی نہیں آتے وائس چانسلرز آتے ان کے بیٹھے ہوئے. آئی ڈونٹ نو واٹس دا ریزن بیہائنڈ اٹ. لیکن پرائیویٹ یونیورسٹی کے وائس چانسلرز کو اگر کوئی کہے کہ یہ ٹریننگ کے، انہیں تو خود ٹریننگ کی ضرورت ہے. میں یہ مانتا ہوں کہ ایک پروفیسر بھی کافی ہے ٹریننگ کے لیے، لیکن میں آپٹیمسٹیکلی یہ بات کر رہا ہوں پہلے حصے میں. دوسرے حصے میں دیکھیں گے پھر وہی بات، اخراجات کتنے آئے، دن کتنے لگے، سیکھا کیا، سکھانے والا کون تھا، پی ایچ ای سی نے کن سے تعاون لیا، کن کو انفارم کیا، سی ایم کا کتنا انٹرسٹ تھا، چانسلر کا کتنا انٹرسٹ تھا، ہائر ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کی سیکرٹری صاحبہ کو کتنی معلومات تھیں، کتنا انٹرسٹ تھا، پھر پرو چانسلر راجہ یاسر ہمایوں سرفراز کا بطور وزیر کتنا انٹرسٹ تھا. پھر ہم فیڈ بیک بھی لیں گے کتنا سیکھا، کیا سیکھا. اور بہرحال ہو سکتا ہے پہلی دفعہ تھی کچھ غلطیاں ہوں،
आइंदा इस पे हम तवक्को रखते हैं कि बेहतर अंदाज में सारा कुछ होगा। और मेरी पुरानी शनासाई है, मैं तो उस्तादों के और अच्छे दोस्तों, बल्कि तालीम दोस्तों के दर्जे में रखता हूँ PHEC के चेयरमैन डॉक्टर फजल अहमद खालिद को। गो कोई 10% फ़ायदा हुआ है PHEC के बनने का। और इससे पहले आपको पता है बानी इसके डॉक्टर निज़ामुद्दीन थे, जो साबिक वाइस चांसलर थे 2 टर्न्योर में गुजरात यूनिवर्सिटी के, वो PHEC के बानी चेयरमैनों में थे। इतना काम नहीं हुआ था, लेकिन कुछ चीज़ें उन्होंने दी थी। इसमें अभी मुझे कोई खबर नहीं मिली, को पहली आई है तो मैं आपके सामने आ गया हूँ। होपफुली इसे डॉक्टर फजल अहमद खालिद माइंड नहीं करेंगे। मैं तो उन्हें प्रमोट करने और सलाम करने आया हूँ कि चलें, कुछ तो हुआ। उन्होंने वाइस चांसलर्स की ट्रेनिंग का सिलसिला शुरू किया। क्या किया, कैसे किया, फिर मिलेंगे, फिर बात करेंगे। तब तक मैं ज़रा चेयरमैन साहब से भी बात कर लूँ और वाइस चांसलर से भी बात कर लूँ। लेकिन जो हुआ है हम अच्छे की उम्मीद रखते हैं। शुक्रिया दोस्तों। अगले पार्ट में हमने बताना ये है कि वाइस चांसलर्स ने एकेडमिया मैनेजमेंट, फाइनेंशियल मैनेजमेंट, रिसर्च मैनेजमेंट और किस तरह इंसाफ के साथ सिंडिकेट चलाने हैं, फिर सिलेक्शन बोर्ड मैनेजमेंट के हवाले से क्या सीखा, कैसे सीखा और किससे सीखा।